अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं सिद्रा मीर और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन का आगाज करते हैं सिंध असेंबली के गर्मा गर्म इजलास से, जिसमें बल्दियाती तरमीमी बिल की मंजूरी पर अच्छी खासी हंगामा आराई हुई। वजीर आला मुराद अली शाह जज्बात में सिंध कार्ड खेल गए। कहा, पाकिस्तान का हिस्सा समझो, कुछ और सोचने पर मजबूर मत करो। अपोजिशन को मुखातिब करते हुए कहा कि हम अक्सरियत में हैं, क्या तुम ये चाहते हो कि वफाक सिंध पर कब्जा कर ले? कुछ दोस्त बैठे हैं इधर जो सुन ले, जो लिसानियत शुरू की गई है कि कब्जा नामंजूर। ये सूबाई असेंबली सिंध जो है, ये क्या कब्जा करा हुआ है सिंध पे? सूबाई असेंबली की में हम मेजॉरिटी में हैं, तुम लोग माइनॉरिटी में हो। माइनॉरिटी में रहोगे और कभी फैसले नहीं करोगे। और हाँ, इस सिंध के लोग अगर नासिर शाह साहब को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इलेक्ट करेगी तो सिंध के लोगों के लिए नासिर शाह साहब फैसले करेंगे। इसमें कहते हैं कब्जा के सिंध के लोगों पे। क्या तुम चाहते हो इस्लामाबाद से आके कब्जा उधर, जो कि तुम लोग चाह रहे थे अभी करने के लिए? ये सिंध के लोग ये कब्जा नहीं होने देंगे। हाँ, हम पाकिस्तान का हिस्सा है, हमें पाकिस्तान का हिस्सा समझो। ऐसे हालात नहीं पैदा करो कि लोग कुछ और सोचना शुरू हो। तुम हमेशा अक़लियत में ही रहोगे। अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख को वज़ीर आला सिंध की ये बात पसंद नहीं आई, तकरीर को शर्मनाक करार दे दिया। कहा, 2013 का बल्दियाती कानून खत्म किए बगैर निजाम ठीक नहीं हो सकता। वज़ीर आला साहब ने एक बड़ी शर्मनाक स्पीच दी कि जी आप तो माइनॉरिटी में हैं, और न जाने क्या कहा और लिसानी बातें फैलाई, तासुब फैलाया, नफरतें फैलाई। ये 2013 का जो कानून है, ये कुएं में पड़ा हुआ कुत्ता है। जब तक इस पूरे कुत्ते को नहीं निकालोगे, कानून साफ नहीं होगा। इस कुएं से, इस लोकल गवर्नमेंट सिस्टम से 2013 के कानून को, एक्ट को नहीं निकालोगे, कुत्ते की दुम निकालने से कुछ नहीं होगा, पूरा कुत्ता निकालना पड़ेगा। काफी सारी उसकी शिकें वो हैं जो कि आर्टिकल 140A की खिलाफ वर्जी हैं। जबकि इससे पहले सिंध असेंबली में बल्दियाती तरमीमी बिल के मामले पर खूब हंगामा हुआ। अपोजिशन अरकान ने शोर शराबा किया, नारे लगाए। अपोजिशन और हुकूमती अरकान गुत्थम गुत्था भी हुए, लेकिन बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। Those who are for the motion may say ayes, against may say no. Ayes have it, and the motion is carried. बल्दियाती कवानीन में तरमीम का बिल जैसे जैसे मंजूरी के मराहिल तय करता गया, अपोजिशन अरकान का शोर शराबा और हंगामा बढ़ता चला गया। अपोजिशन अरकान ने स्पीकर के डाइस के सामने जमा होकर शोर शराबा शुरू कर दिया। अपोजिशन की खवातीन अरकान भी पेश थीं, जिन्होंने ऊपर जाकर भी स्पीकर डाइस पर बिल के पुर्जे फेंके। मगर हुकूमती और अपोजिशन अरकान के गुत्थम गुत्ता होने का आगाज उस वक्त हुआ जब पीटीआई के इमरान अली शाह ने हुकूमती बेंचों की जानिब बिल की कॉपियां उछाली। जब अल्फाज की तकरार तल्ख कलामी तक पहुंची तो गोया स्पीकर डाइस के सामने ही दंगल शुरू हो गया। इस दौरान अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख ने सियासी पॉइंट स्कोरिंग का ये मौका हाथ से जाने न दिया। ये डाकू, ये सरदाराना डाकू, ये कातिल। इजलास के बाद हुकूमत और अपोजिशन दोनों ने हंगामा आराई का जिम्मेदार एक दूसरे को करार दिया। आज जब प्रोटेस्ट कर रहे थे तो वजीर आला मुराद अली शाह बाजारी साहब ने फरमाया कि उठा के इन्हें बाहर फेंक दो। तुम्हारे बाप की बात चाहिए, उठा के बाहर फेंक दो। ये सिंध की तुमने ठेके में ले लिया। जिस अंदाज में, जिस किस्म की बदतमीजी वो कर रहे थे, उन्होंने, भाई आप कागज़ फाड़ते हैं, फेंकते हैं, आगे पीछे फेंक रहे होते हैं, अपनी तरफ फेंक रहे होते हैं, कोई मसला नहीं। इन्होंने ट्रेजरी बेंचेस की तरफ, जो नॉर्मली रवायती तौर पर ऐसा होता नहीं है कभी, कि उन्होंने पूरे के पूरे कागज़ आके इधर फेंके, हमने कुछ नहीं कहा। गालियाँ दी गई अंदर, बदतमीजी की गई अंदर,
اور اسی پر ہمارے ممبر زیادہ جو تھوڑا سا آپ نے دیکھا ہوگا کہ جذباتی ہوئے اور گئے وہ گالیاں دے رہے ہیں. سندھ کے بلدیاتی قانون میں ترمیم کا بل دوسری بار سندھ اسمبلی سے منظور کرایا گیا تھا کیونکہ اس سے پہلے منظور کرائے گئے بل کو گورنر سندھ نے اعتراض لگا کر واپس کر دیا تھا. ایم کیو ایم پاکستان کے تحت اے پی سی نے سندھ کے بلدیاتی قانون میں ترامیم کو یک طرفہ قرار دے کر مسترد کر دیا. خالد مقبول صدیقی نے کہا بلدیاتی نظام بہتر بنانے کے لیے مشترکہ جدوجہد کرنی ہوگی. اس حوالے سے دیکھیے خورشید عالم کی رپورٹ. ایم کیو ایم پاکستان کے تحت ہونے والی کل جماعتی کانفرنس نے سندھ میں نئے بلدیاتی قانون کے خلاف متفقہ قرارداد منظور کر لی ہے. ایم کیو ایم پاکستان رابطہ کمیٹی کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا طے کرنا ہے کہ بلدیاتی نظام کو کیسے بہتر بنایا جائے. ہم اس صوبوں کو تحصیل، ڈسٹرکٹ اور ڈویژن کی طرح ایک ایڈمنسٹریٹو یونٹ سمجھتے ہیں، اس کو دھرتی ماں نہیں سمجھتے. اگر کوئی صوبوں کی تقسیم کو غداری کہتا ہے تو وہ سب سے بڑی غداری. وفاقی وزیر اسد عمر نے سندھ حکومت کی پالیسیوں کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا اختیارات اور وسائل صوبوں کو منتقل ہونے کے بعد نچلی سطح پر منتقل نہیں ہوئے. خرم شیر زمان نے کہا سندھ حکومت کے خلاف مل کر جد و جہد کرنا ہوگی. سندھ اسمبلی کے باہر تمام سیاسی جماعتوں کو آ کے اکٹھا ہونا پڑے گا. ایک جھنڈا پاکستان کا جھنڈا جس کے اندر ہوگا تاکہ ان کو پتہ چلے کہ آج جو اس صوبے کے وزیر اعلیٰ نے سندھ اسمبلی میں کہا کہ بڑے غصے میں للکارتے ہوئے کہ تم مائنورٹی ہو، تو ہمیں ان کو بتانا پڑے گا کہ مائنورٹی کیا ہوتی ہے اور میجورٹی کیا ہوتی ہے. کل جماعتی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے نون لیگ کے رہنما مفتاح اسماعیل کا کہنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم کے بعد شہروں کو با اختیار کرنے میں ناکام رہی ہے. جو کام این ایف سی ایوارڈ پیپلز پارٹی چیمپئن کرتی ہے فیڈرل گورنمنٹ میں، وہی کام اس کو صوبے میں بھی کرنا چاہیے. یہ دو رخی پالیسی کہ آپ اسلام آباد کے اندر تو بڑے لبرل ہیں اور کراچی کے اندر آ کر آپ اینٹی ڈیموکریٹ ہو جاتے ہیں، دہی سندھ میں جا کر آپ فیوڈل ہو جاتے ہیں. یہ جو تین قسم کے چہرے ہیں یہ میرے خیال سے لانگ ٹرم نہ پیپلز پارٹی کے حق میں اور ظاہر ہے کہ سندھ اور پاکستان کے حق میں نہیں ہے. اے این پی کے رہنما شاہی سید نے کہا ہماری غلطیوں کی وجہ سے کراچی کے مسئلے کو درگزر کیا گیا. سب سے زیادہ نقصان اردو بولنے والوں کا ہوا. اس شہر کی تعلیم تباہ حالی کا شکار ہو گئی. کیمرامین محبوب حسین کے ساتھ سید خورشید عالم، سما، کراچی. وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی نے وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی کی بلاول پر تنقید کا جواب دیتے ہوئے کہا اسد عمر کا ذہنی توازن درست نہیں. انہوں نے نام لیے بغیر اپوزیشن لیڈر کو بھی نشانے پر رکھ لیا. بولے کوئی ایک سے زیادہ شادیاں کرے تو ہمارا کیا قصور. بلاول زرداری صاحب نے کہا کہ ہمیں بھی ٹائم چاہیے. بیٹا آپ کے نانا جو ہے وہ آج سے 50 سال پہلے چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر اور پریزیڈنٹ آف پاکستان بنے تھے. آپ کو کتنا اور ٹائم چاہیے؟ یہ خیال تھا کچھ مہینے پہلے تک اسد عمر کوئی تھوڑے مناسب آدمی ہیں. لگتا یہ ہے کہ یا تو وہ کچھ توازن کھو بیٹھے ہیں، ڈسٹرب ہیں، یا پھر یہ کہ جو پی ٹی آئی کا دباؤ ہوتا ہے ہر آدمی کے اوپر کہ جب تک بدتمیزی نہیں کرو گے، جھوٹ نہیں بولو گے، مولزات نہیں بکو گے، تب تک پی ٹی آئی میں آپ کی پوزیشن امپورٹنس بنے گی نہیں. ذاتی زندگی کی وجہ سے آپ کو مسائل پیدا ہو رہے ہیں، فرسٹریشن پیدا ہو رہی ہے، تو گھر میں نکالو بھائی، گلی میں نکالو، دیوار پہ ٹکرے مارو. اگر گھر میں کوئی پرابلم ہے کسی کے تو اس کا ہم ذمہ دار نہیں ہے. اگر کوئی ایک سے زیادہ شادیاں کر لیتا میرا کیا قصور ہے اس کے اندر. آپ کے گھر کے جھگڑے ہیں، آپ کو گھر میں کوئی پریشان کرتا ہے، کوئی تنگ کرتا ہے، تو یہاں آ کر اسپیکر کا تقدس کو پامال نہ کرے نا. کسی نے بتایا تھا کہ جب یہ خبر آئی تھی شادی وادی کچھ ہوا تھا تو کئی دنوں تک ان کو گھر میں جانے میں پابندی تھی. بھائی ہمارا کیا قصور ہے. آگے دیکھیے چور ڈاکوؤں سے نو ٹاک. پنجاب میں بلدیاتی انتخابات جماعتی بنیادوں پر نئے نظام کے تحت ہوں گے. میئر براہ راست عوام کے ووٹوں سے منتخب ہوگا. ترقیاتی فنڈز ارکان اسمبلی کی بجائے بلدیاتی اداروں کو ملیں گے. گورنر پنجاب نے آرڈیننس پر دستخط کر دیے. لاہور سے رپورٹ کر رہے ہیں محسن بلال. پنجاب کے بلدیاتی آرڈیننس میں کیا ہوگا؟ سما نے بلدیاتی آرڈیننس 2021 کے مسودے کے اہم نکات حاصل کر لیے. آرڈیننس کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہر میٹروپولیٹن کے میئر کا انتخاب عوام براہ راست خود کریں گے. اس سے پہلے ٹاؤن ناظمین اور یو سی چیئرمین لارڈ میئر کے لیے ووٹ کرتے تھے. پہلی بار سیالکوٹ اور گجرات کو میٹروپولیٹن کارپوریشن کا درجہ دیا جا رہا ہے.
शहर का निजाम चलाने वाले 10 महकमों का सरबराह मेयर होगा। इदारे रेवेन्यू खुद इकट्ठा करेंगे। एक और अहम बात कि तरक्कियाती फंड्स MNAs को नहीं बल्कि बल्दियाती नुमाइंदों को मिलेंगे। लाहौर के मेयर को लॉर्ड मेयर का नाम दिया जाएगा, जिसके साथ 2 डिप्टी मेयर्स होंगे। मेयर अपने फैसले खुद करेगा, काबीना भी खुद तश्कील देगा। तहसील काउंसलर खत्म करके जिला काउंसलर्स रखे जाएंगे। गवर्नर पंजाब ने लोकल बॉडीज ऑर्डिनेंस 2021 पर दस्तखत कर दिए हैं। बलोचिस्तान हो या वजीरिस्तान, सबसे बात हो सकती है, लेकिन कौम का पैसा चोरी करने वालों से कोई मुफाहमत नहीं होगी। वजीर आजम इमरान खान का 2 टोक ऐलान। मियांवाली में तरक्याती मंसूबों का संगे बुनियाद और इफ्तिताह की तकरीब से खिताब में वजीर आजम ने यह भी कहा कि पाकिस्तान को अजीम कौम बनाकर दिखाऊंगा। सबसे बातचीत करने के लिए तैयार है। जिनका नजरिया मुख्तलिफ है उनसे हम बातचीत करें, बैठ के अपने मसले अमन से हल करने के लिए तैयार है। चाहे वो बलूचिस्तान में लोग हों, हमारे पुराने कबायली इलाके के लोग हों, वजीरिस्तान के लोग हों, जिधर भी हों, सबसे हम बातचीत से मसले हल करेंगे। सिर्फ हम जिससे मुफाहमत कभी नहीं करेंगे वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान की अवाम का पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर लेके गए। मेरी हुकूमत इनसे कभी ना इनको NRO देगी, ना इनसे कभी मुफाहमत करेगी। जो बड़े बड़े डाकुओं से NRO देती है वो कभी कौम आगे नहीं बढ़ सकती। इन लोगों को जब तक सजा नहीं मिलेगी, मेरा आपसे वादा है कि वक्त साबित करेगा, मैं आपको कभी मायूस नहीं करूंगा। इंशाअल्लाह इस मुल्क को उधर लेके जाऊंगा जिसके लिए ये पाकिस्तान बना था। एक अजीम ख्वाब का नाम था पाकिस्तान, जो अवाम के फायदे होंगे उसके मुताबिक इंशाअल्लाह आगे पाकिस्तान के फैसले होंगे। कोई ताकत इस मुल्क को नहीं रोक सकती एक अजीम कौम बनने से। नवाज शरीफ से मुतालिक आसिफ जरदारी के बयान की गूंज लीगी रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं, जरदारी कुछ भी कह लें हम उनके बयान को नजरअंदाज करेंगे, हमारा हदफ इमरान न्याजी है। एहसन इकबाल ने वजीर आजम से फौरन फंडिंग और बाहर से मिलने वाले तोहफों का हिसाब भी मांग लिया। ये मेरी धरती के खिलाफ हैं, जो इस धरती में नहीं मरना चाहता उसको क्या मसला है। जो भी बयान जरदारी साहब देंगे, हमें किसी के बयानात से खौफ नहीं है, हमारे ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा, इसलिए हम उसे वेल लेफ्ट ही करेंगे। ऑपोजिशन के दरमियान किसी बयानबाजी में नहीं उलझना चाहते। हमारा हदफ इमरान न्याजी है, हम अपने मकसद से पीछे नहीं हटेंगे। मैं मुतालबा करता हूं कि इमरान न्याजी साहब फौरन फंडिंग की और जो तोहफे आपने खाए हैं उनकी रसीदें दें। आप तो शफाफ आदमी है ना, क्यों नहीं दे रहे? पाकिस्तान की बड़ी बदनामी हो रही है, जवाब देना पड़ेगा। कराची में हमारे ऊपर रेंजर्स के जरिए तशद्दुद कराया वफाकी हुकूमत ने, जिससे हमारे कौमी इदारों का किरदार और तशख़्ख़ुस मजरू होता है। सिक्योरिटी के इदारे हैं, इनके सरबराहों का भी फर्ज है ये इस बात को देखें। मैं वजीर दाखिला रहा हूँ, हमने कभी रेंजर्स को अपने सियासी मुखालफिन को डंडे मारने के लिए इस्तेमाल नहीं किया था। हुकूमतें ये काम पुलिस से लिया करती हैं। नैब हवालात में लोग खौफजदा होकर रहते हैं, दुआएं मांगते हैं। नैब के कैदी नंबर 5 के तहलका खेज इंकशाफात। नून लीग के साबिक MPA हाफिज नुमान का समा को इंटरव्यू। कहा नैब हिरासत में शहबाज शरीफ को डॉक्टर का कमरा दिया गया। दर्जनों कैदियों के लिए एक ही वॉशरूम था। नैब कवानीन तब्दील ना करना नून लीग की गलती है। नैब का जब नाम ही आता है तो एक कपकपी तारी हो जाती है कि जी अब हमारे साथ पता नहीं क्या होगा। कैद का मतलब है कि आपके 10-12 महीने, साल, 1.5 साल समझे कि आप उनकी कस्टडी के अंदर रहना है। शहबाज शरीफ साहब को उन्होंने कमर में तकलीफ के बायस से एक डॉक्टर साहब का कमरा है बिल्कुल साथ ही है वहीं पे, तो वो उनको एक दिया हुआ था, तो वहाँ पर एक छोटा सा बेड लगा हुआ था, सिंगल बेड जैसे होता है। नैब हवालात के अंदर सहूलियात का बेपना फुकदान है। 25, 30, 35 लोगों के लिए एक टॉयलेट है और एक वॉशरूम है और वो एक वहाँ पर क्यू लगी होती है। लोग 15-15 दिन जब तक उनका रिमांड अगला के लिए उन्होंने पेश नहीं होना तो वो सूरज नहीं देख सकते। रात को 3-3 बजे, सुबह 4 बजे आवाज़ें आती थी दुआओं की, अल्लाह हमारी यहाँ से जान छुड़ा।
خواتین کو جنسی ہراسانی سے بچانے کی ذمہ دار کو خود جنسی ہراسگی کا سامنا کرنا پڑا۔ وفاقی محتسب کشمالہ طارق نے سما کو انٹرویو میں بتایا اس عہدے پر فائز ہونے کے بعد بھی انہیں ہراساں کیا جاتا رہا۔ ہراسانی کے کیسز میں 22 گریڈ کے افسران بھی شامل ہیں۔ کشمالہ طارق صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ہراسمنٹ کے کیسز میں کمی آئی ہے، ماضی کا تھوڑا سا کمپیریزن کرتے ہیں کوئک۔ جی میرے سے پہلے کوئی میرا خیال میں جو کیسز تھے 5 گنا تھے اگر، تو میں نے 12 گنا بڑھائے میرے ٹینیور کے دوران، تو زیادہ ہو گئے نا۔ سرکاری یا نیم سرکاری؟ دونوں۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بینکس کے CEOs CFOs they were made to resign، بڑی آرگنائزیشنز گورنمنٹ کی سیمی گورنمنٹ کی ان کے ٹاپ ہیڈز were made to resign، اس کے بعد DIGs بیوروکریٹس 22 گریڈ کے، اس کے بعد بہت سارے لوگ۔ جی ماضی میں بڑا پولیٹیکل فگر رہی ہیں آپ، اب سیاست سے آپ غائب ہیں، کیسا فیل کرتی ہیں؟ بہت اچھا، بہت اچھا، سینس آف اچیومنٹ بہت ہے۔ یہاں پہ آ کے دوبارہ اپنے ہی فیلڈ میں واپس کام کرنا بہت اچھا لگا، اور کیونکہ میں ایک خاتون ہوں اور میں سمجھتی ہوں کہ میں اپنی زندگی میں بہت ہراساں ہوئی ہوں، بہت ہوئی ہوں آن ایوری اسٹیپ آف مائی لائف، سو مچ سو کہ اس پوسٹ پہ بیٹھ کے بھی میں ہیرس ہوئی ہوں۔ آپ نے ماضی میں دیکھا کہ کتنی کریکٹر اسیسینیشن کی لوگوں نے صرف اس لیے کہ میں نے بولڈ ڈیسیجنز کیے۔ بہت پریشر آیا اور میں نے بہت پریشر بیئر کیا، جس کی ہیٹ میری فیملی تک گئی۔ تو کئی لوگوں نے مجھے پریشرائز کرنے کی کوشش کی میں ریزائن کر دوں، میری ذات کے اوپر انہوں نے ملائن کرنے کی کوشش کی، لیکن پھر سچ نکل آتا ہے۔ وزیر اعظم سے امریکی سینٹ کے وفد کی ملاقات ہوئی، جس میں پاک امریکہ تعلقات، افغانستان میں انسانی بحران کی صورتحال اور مودی سرکار کی انتہا پسندی سے خطے کو لاحق خطرات پر بات کی گئی۔ عباس شبیر رپورٹ کریں گے۔ کراچی میں پولیس اہلکار کی فائرنگ سے جاں بحق ارسلان اور زخمی یاسر بے قصور نکلے۔ پولیس کی تفتیشی ٹیم نے رپورٹ میں کیا بتایا، جانتے ہیں احمد رحمان خان کی اس رپورٹ میں۔ جیسے جیسے ارسلان محسود کے قتل کی تفتیش آگے بڑھ رہی ہے، یہ بات واضح ہوتی جا رہی ہے کہ اورنگی ٹاؤن تھانے کے اہلکار توحید نے 16 سالہ نوجوان پر ناحق گولیاں برسائی تھی۔ 7 دسمبر کو ارسلان محسود کو اس وقت قتل کیا گیا تھا جب وہ اپنی موٹر سائیکل پر دوست کے ساتھ کوچنگ سینٹر سے گھر کی طرف جا رہا تھا۔ ارسلان محسود کے قتل کی تفتیش کرنے والی ٹیم نے ارسلان محسود اور اس کے دوست یاسر آفریدی کو بے قصور قرار دے دیا ہے۔ تفتیشی حکام کا کہنا ہے کہ ارسلان اور یاسر کے پاس کوئی اسلحہ موجود نہیں تھا، اور ویسے بھی سادہ لباس اورنگی ٹاؤن تھانے کے اہلکار توحید کو کوئی اختیار نہیں تھا کہ وہ موٹر سائیکل سواروں کو روکے، لیکن اس نے نہ صرف ان موٹر سائیکل سواروں کو روکا بلکہ ان پر فائرنگ بھی کی۔ DIG ویسٹ ناصر آفتاب ارسلان محسود کے قتل کے چند گھنٹوں بعد ہی پولیس اہلکار توحید کے اس اقدام سے لا تعلقی کا اعلان کر چکے تھے۔ ایک گشت پہ بھی مامور نہیں تھے، ناکے بھی نہیں تھے، سیول ڈریس میں تھے، ساتھ ایک پرائیویٹ جی اپنے طور پہ انڈیویجول ایکشن ہے۔ جی مقتول ارسلان محسود کے زخمی دوست اور قتل کے عینی شاہد نے بھی پولیس کے مقابلے کے دعوے کو بے بنیاد قرار دیا ہے۔ پولیس کی جانب سے یہ بھی بولا گیا تھا پہلے کہ یہ مقابلہ ہوا ہے اور آپ لوگوں نے بھی فائرنگ کی ہے، تو کوئی اسلحہ ہوتا تھا آپ لوگوں کے پاس؟ نہیں، ہمارے پاس کچھ نہیں تھا۔ اورنگی پولیس نے تو مقتول ارسلان محسود اور اس کے زخمی دوست کو صرف ڈاکو ہی قرار نہیں دیا تھا، بلکہ SHO اعظم گوپانگ نے ارسلان کے والد سے بھی بدتمیزی کی تھی، جو بیٹے کے قتل پر داد رسی کے لیے تھانے پہنچا تھا۔ قتل کے مرکزی ملزم اہلکار توحید اور اس کے ساتھی عمیر کو پولیس نے گرفتار کر لیا تھا، جبکہ SHO اعظم گوپانگ نے عبوری ضمانت کروا رکھی ہے۔ احمد رحمان خان، سما، کراچی۔ اور کندکوٹ کے علاقے غوث پور میں پولیس کا جاگیرانی اور سبزوئی گینگ کے خلاف آپریشن، مقابلے میں 4 ڈاکو مارے گئے۔ ہلاک ڈاکوؤں میں سبزوئی گینگ کا سرغنہ بھی شامل ہے۔ لاشیں اسپتال منتقل کرنے کے دوران شہریوں کی بڑی تعداد موٹر سائیکل پر پولیس موبائل کے ساتھ اسپتال پہنچی۔ گینگ کے خاتمے پر ہوائی فائرنگ بھی کی گئی، پولیس کے حق میں نعرے بھی لگائے گئے۔ ڈاکوؤں کے خلاف سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں متعدد مقدمات درج ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان پاکستان کو سستا ملک قرار دیتے ہیں، لیکن اپوزیشن ماننے کو تیار نہیں۔ حمزہ شہباز کا کہنا ہے کہ بنی گالا والوں کو مہنگائی نظر نہیں آتی، چالان کٹ چکا ہے، اب عمران خان کا بھی احتساب ہوگا۔ رانا ثناء اللہ بولے جن لوگوں نے نااہلوں کو مسلط کروایا اب وہی جان چھڑوانے میں مدد کریں۔ مہنگائی پاکستان کا صرف مسئلہ نہیں، دنیا کا مسئلہ ہے۔ پاکستان اللہ کا شکر ہے ابھی بھی سب سے سستا ملک ہے۔
3 महीने 4 महीने के बाद सारी दुनिया में कीमतें नीचे आ जाएंगी। वजीर आजम मुसलसल अवाम को तसल्लियां दे रहे हैं, महंगाई कम होने की बातें कर रहे हैं, लेकिन अपोजिशन मानने को तैयार नहीं। हमजा शहबाज कहते हैं जालिमों से हिसाब लेने का वक्त आ गया। चालान इमरान नियाजी के खिलाफ कट चुका है और पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम ने जो चालान काटा है, और इस चालान की दफात हैं महंगाई, झूठ, करप्शन, बैड गवर्नेंस। राना सनाउल्लाह भी हुक्मरानों पर बरसे, कहा आवाम को रिलीफ नाअहलों से छुटकारा हासिल करके ही मिल सकता है। जिनका इनको इस मुल्क पर मुसल्लत करने में किरदार है, अब उन्हें भी चाहिए वे को खुदा का खौफ करें, इस मुल्क, इस कौम के ऊपर रहम करें, और इस टोले को जो है वो जिस तरह से उन्होंने मुसल्लत करवाने में जो है वो इनकी मदद की है, तो अब वो आवाम की मदद करें ताकि इससे छुटकारा हासिल हो सके। राना सनाउल्लाह ने दावा किया कि डॉलर 200 रुपए तक जाने की तवक्को है, जिसके बाद मईशत बहरानों की जद में और अवाम मजीद महंगाई की दलदल में धंस जाएंगे। बुलेटिन में दिखाएंगे दुनिया का सबसे बड़ा ड्राइविंग कॉन्सर्ट। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खाबर कहते हैं ऑपोजिशन इस वक्त वेंटिलेटर पर है। मेरी तब्दीली की खबर में कोई सदाकत नहीं, बदकिस्मती से हमें ढिंढोरा पीटने की सियासत की आदत डाल दी गई है। पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी बेहतरीन है। हुकूमत पंजाब जो है तारीखी प्रोग्राम हेल्थ कार्ड लेके आ रहा है, जिसमें 330 अरब रुपया खर्च किया जाएगा। तब्दीली के हवाले से आपने जो बात की, उस खबर में किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं थी, तो इस किस्म की अफवाहों को मेरा ख्याल है जगह ना दी जाए। ऑपोजिशन इस वक्त वेंटिलेटर पे है। हमें बदकिस्मती से एक ऐसी सियासत की आदत डाल दी गई जहाँ पे ढिंढोरा पीटा ज्यादा जाता था और काम कम होता था। आदत हो गई थी एक ऐसी सियासत की जिसके अंदर एक खानदान के चंद अफराद खाने की मेज पे बैठ के मुल्क और कौम के फ्यूचर के फैसले करते थे। फूड के महकमे में अभी ये डिसाइड नहीं हुआ कि किसको वजीर लगाया जाएगा। NA 133 के इलेक्शन पे सारा दिन मैं वो गाना सुनता रहा, आवाज दे कहाँ है। पाक व्यू सिटी इस्लामाबाद में सबसे बड़ा ड्राइविंग कॉन्सर्ट जारी है। वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की तैयारी की जा रही है। हजारों गाड़ियां कॉन्सर्ट में मौजूद हैं। मारूफ गुलकार बिलाल खान और अली अजमत ने जबरदस्त परफॉर्मेंस दी, जिस पर शायकीन झूम उठे। आतिफ असलम भी कॉन्सर्ट में परफॉर्म करेंगे। ये मनाजिर आप देख सकते हैं, इस्लामाबाद के ये मनाजिर हैं। पाक व्यू सिटी में दुनिया का सबसे बड़ा ड्राइविंग कॉन्सर्ट जारी है। बिलाल खान और अली अजमत की परफॉर्मेंस पर शायकीन झूम उठे। कुछ मनाजिर आपको दिखा देते हैं। ज़माने के अंदाज बदले गए, तैराग है साज बदले गए। ज़माने के अंदाज बदले गए, तैराग है साज बदले गए। गैरत को गुलामी से आजाद कर, चारों को वीरों का उस्ताद कर। ज़माने के अंदाज बदले गए, तैराग है साज बदले गए। जिगर से वही फिर बात कर, तमन्ना ज़ीरों में बेदार कर। वेलकम बैक। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज की टीम्स ने नेशनल स्टेडियम कराची में प्रैक्टिस का आगाज कर दिया। गुज़िश्ता रोज वेस्ट इंडीज के 2 खिलाड़ियों का कोरोना टेस्ट मुस्बत आया था, जिसकी वजह से ट्रेनिंग सेशन मंसूख कर दिया गया, लेकिन आज दोनों टीम्स ने मसनूई रोशनी में ट्रेनिंग की। पहला T20 13 दिसंबर को खेला जाएगा। और बुलेटिन के आखिर में कराची आर्ट्स काउंसिल में जारी उर्दू कॉन्फ्रेंस के तीसरे दिन का अहवाल रेहान अहमद की रिपोर्ट में। आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के तीसरे रोज का आगाज वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी की कॉन्फ्रेंस में शिरकत और इजहार ख्याल से हुआ। वफाकी वजीर ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान में फिल्मी सनत की तरक्की के लिए इकदाम करने का अज़्म दोहराया। मारूफ मज़ाहनिगार मुश्ताक अहमद यूसुफी के 100 बरस के मौजू पर होने वाली नशिस्त में मुमताज दानिश्वर मुस्तनसर हुसैन तारल की दिलचस्प गुफ्तगू ने हाजरीन के दिल मोह लिए। सीनियर तरीन नदीब यहाँ पे मौजूद हैं और कोई है नहीं। 5-6 बरस पहले मैं PTV गया तो वहाँ पे एक तबला नवाज थे, अल्लाह देता कह ले, फौरी तौर पे जो मुझे लेके गए, कहने के जनाब आपको पता है कि ये हमारे सीनियर हैं। अब बड़े अरसे से काम कर रहे थे। मैंने कहा ये कैसे सीनियर हो गए हैं? कहते हैं ये पड़े पड़े सीनियर हो गए। हम में से बहुत सारे लोग पड़े पड़े सीनियर हो गए।
हमारे फ़नून की सूरत हाल के मौजू पर होने वाली उर्दू कॉन्फ्रेंस की फिक्री नशिस्त में मुमताज़ अदीब असगर नदीम सैयद ने पाकिस्तानी फिल्मी सनत की बदहाली का जिम्मेदार गुज़िश्ता हुकूमतों को करार दिया। हुकूमत ने पैसा तो लिया सैनमा से, सैनमा को दिया कुछ नहीं। चाहिए ये था कि पंजाब यूनिवर्सिटी बनी थी तो वहाँ पर फिल्म का शोबा उसी वक्त अयूब खान को खोलना चाहिए था। मारूफ अदाकारा बुशरा अंसारी ने मौजूदा ड्रामे और फिल्म के मौज़ूआत को मायूस कुन करार दिया। बुशरा अंसारी ने कहा कि माजी की तरक्की पसंद हीरोइन अब टीवी पर दिखाई नहीं देती। वही बात कि आप वो ड्रामा भी अगर दिखा रहे हैं जिसमें औरत की चुटिया पकड़ के उस पर पेट्रोल डाल के उसका भाई उसको जला रहा है, अच्छा भाई चला ले वो ड्रामा क्योंकि वो बिक रहा है, तो कहीं ना कहीं कोई ऐसा ड्रामा भी तो चलाएं जो कुछ किसी एक मखसूस ऑडियंस के लिए जो थोड़ा सा शऊर रखती है, कुछ सीरियस काम देखना चाहती है। आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस को उर्दू से प्यार करने वालों ने ज़ौक़ की तस्कीन का बेहतरीन जरिया करार दिया। कैमरामैन फरहान यूसुफ और मजहर सिद्दीकी के साथ रेहान अहमद, समा, कराची। एक ब्रेक के बाद होंगी हेडलाइन। देखते रहिए समा।